अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलक फ़रूक। आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल मलक फ़रूक। अल्लाह ताला बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क़ में और आपके ज़ैक़ों में। आज मैं आपके लिए रेसिपी लेके आया हूं गाजर गोश्त। आसान रेसिपी है, कोई मुश्किल रेसिपी नहीं है। जो हजरात कहते हैं जी हमें गाजरें पसंद नहीं है, आप इसी तरीके से ये रेसिपी तैयार करो, उनको लाजमी ये रेसिपी पसंद आएगी। मुकम्मल गाइड करूँगा, मेरे साथ जुड़े रहना, वीडियो मेरी स्किप न करना। स्टार्ट करते हैं रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं गाजरें और गोश्त। गाजर गोश्त बना रहे हैं माशाल्लाह। जो हमारे पास आइटम है देख सकते हो, ये हमारे पास गाजर है और हमने इसको अच्छी तरह छील के बना लिया है। वो प्याज है, वो चिकन है हमारे पास 1 पाव, वो देख रहे हो आप। इसमें हमने थोड़ी सी मेथी और थोड़ी सी पालक डालना, क्योंकि ये खुशबू अच्छी आती है और जायका अच्छा होता है। ये हमारे पास दही है, ये अदरक और लहसुन का पेस्ट हमने तैयार किया हुआ। ये हमारे पास टमाटर है, ये 4-5 अदद हमारे पास सब्ज़ मिर्चें थी, उसका हमने पेस्ट तैयार किया हुआ है। ये हमारे पास सारे मिसाले हैं, ये जो इस गाजर गोश्त में डलने हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं, गाजर गोश्त बनाते हैं, आपको दिखाते हैं। कढ़ाई हमने चूल्हे पर रख दी है और इसमें हमने ऑयल भी डाल दिया था। अब ऑयल हमारा काफ़ी गर्म हो गया है। अब इसमें हम प्याज डालेंगे। 2 अदद मीडियम साइज़ के हमारे पास प्याज थे, बारीक हमने चाक कर लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज उसी टाइम आपने डालना है जब आपका घी या ऑयल गर्म हो। ठंडे पे ऑयल में या घी में प्याज नहीं डालना, वो अच्छी तरह फ्राई नहीं होता। अब इसको हम अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे, हल्का हल्का इसको हम कलर ले आएंगे। फिर हम इसमें दूसरे जो हमारे मिसाले हैं वो ऐड करेंगे। प्याज का हल्का हल्का रंग आ गया है। अब इसमें हम टमाटर हमारे पास 1 था बड़े वाला साइज़ का, वो हमने हल्का चाक कर लिया है। अब इसमें जो हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट तैयार किया हुआ था, जो मिर्चें ये इकट्ठे डाल देंगे। मेरे भाई देख लेना, हमने ये सारी चीज़ें इकट्ठी डाल दी हैं। अब इसको अच्छी तरह हमने फ्राई कर लेनी है। गाजर गोश्त बना रहे हैं इंशाल्लाह। अब ये लाजमी रेसिपी देखोगे आपको पसंद आएगी। जो लोग कहते हैं हम जी गाजरें पसंद नहीं करते, इसी तरीके से आप बनाएं मेरे भाई, लाजमी आप पसंद करोगे और अच्छी लगेगी आपको। टमाटर हमारे काफ़ी बेहतर अब गल गए हैं, देख सकते हो माशाल्लाह। थोड़ा बहुत ही कसर रहती है, वो भी गल जाएंगे। अब इसमें हम चिकन ऐड करेंगे। चिकन हमारे पास बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये तकरीबन 1 पाव है। 700 ग्राम हमारे पास गाजरें हैं। बिस्मिल्लाह, इसको अच्छी तरह हम फ्राई कर लेंगे इसी में। चिकन था जो हमारा माशाल्लाह, उसका रंग चेंज हो गया है। अब इसमें हम मिर्च डालेंगे और हल्दी भी डालेंगे। 1 टीस्पून हम इसमें मिर्च डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आधी टीस्पून हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और आधी टीस्पून हम इसमें नमक का ऐड करेंगे। नमक ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, अपने ज़रूरत के मुताबिक। किसी का ब्लड प्रेशर का मसला होता है, किसी का अगर कम ज़्यादा है तो फिर चेक कर लेना बाद में। अब इसको हम अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे माशाल्लाह, देख सकते हो। मिर्च को जब भी आपने भूनना है, अगर नीचे लगना शुरू हो जाए तो मेरे भाई उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल देना, ऐसे थोड़ा सा पानी डाल देना और मिर्च अच्छी तरह आपकी भुनाई हो जाएगी। अगर पानी नहीं डालोगे तो मिर्च की अच्छी तरह भुनाई नहीं होगी। अब इसको हम अच्छी तरह भून लेते हैं। गोश्त भी हमारा गल जाएगा और मिर्च भी हमारी जो मुकम्मल भूनी जाएगी, कच्चापन मुकम्मल इसका ख़त्म हो जाएगा। गोश्त की अच्छी तरह भुनाई हो गई है और मिर्च की भी भुनाई अच्छी तरह हो गई है। अब इसमें थोड़ा सा हम दही ऐड करेंगे। आप देखते होगे मेरे हर रेसिपी में दही मैं लाजमी ऐड करता हूँ। थोड़ा सा दही से जो भी रेसिपी होगी आपकी, जो सालन वगैरह होगा उसका टेस्ट बढ़ जाएगा। दही लाजमी भाई इस्तेमाल किया करो और टमाटर को अनवेट बेशक ना करो, दही को लाजमी आपने ऐड करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा दही हमारे पास ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ज़्यादा हमने इसमें डालना भी नहीं है, क्योंकि टमाटर हमने डाला था, ज़्यादा खट्टापन ना हो जाए। अब इसको हम अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। जो दही का पानी है ना, मुकम्मल रिमूव कर लेना है, खुश्क कर लेना है। गोश्त वगैरह हमारा अच्छी तरह भुनाई हो गई थी।
اور پیاز وغیرہ اگر ہمارے ثابت رہ بھی جائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ یہ ہماری خشک سالن ہے، شوربے والا سالن نہیں ہے۔ اگر شوربے والا سالن ہو اس میں آپ پیاز کو اچھی طرح فرائی کر لیں اور مکمل گال لیں، کیونکہ شوربے میں ثابت پیاز اچھا نہیں لگتا۔ گوشت کی بھنائی اچھی طرح ماشاءاللہ ہو گئی ہے، اور مرچ کی بھی بھنائی اچھی طرح ہو گئی ہے۔ مسالہ ہمارا آلریڈی تیار ہے۔ اب اس میں ہم سبزی ایڈ کریں گے۔ ماشاءاللہ یہ ہمارے پاس گاجریں ہیں، اور 2 عدد میں اس میں آلو بھی ایڈ کیے۔ آلو اچھے لگتے ہیں گاجروں میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 700 گرام ہمارے پاس گاجریں تھی، 2 عدد درمیانے سائز کے ہم نے آلو لیے۔ اس کو اچھی طرح ہم مکس کر دیں گے۔ اچھی طرح میں نے مکس کر دیے مسالے میں گاجریں اور آلو کو، اور اب اس میں ہم ایڈ کریں گے میتھی اور تھوڑی سی پالک۔ میتھی بھی تھوڑی سی لینی ہے۔ اصل چیز یہی ہے میرے بھائی، اگر گاجر آلو جو گوشت بناؤ یا سمپل گاجر آلو بناؤ، اس میں آپ نے میتھی لازمی استعمال کرنی ہے۔ میتھی کی خوشبو بڑی اچھی ہوتی ہے، اور تھوڑی سی اگر آپ کے پاس انوائٹ کرتے ہیں تھوڑی سی پالک بھی اس میں ڈال لیا کرو، اس کی خوشبو اچھی آتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ میتھی اور پالک میں نے مکس کر لی ہے، یہ تھوڑی سی ہم اس میں ڈال دیں گے، کیونکہ اس کا کلر بھی اچھا آئے گا اور اس سے خوشبو بھی اچھی آئے گی۔ میتھی ہو، میتھرے نہ ہوں۔ اب اس کو ہم اچھی طرح مکس کر دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے اچھی طرح میتھی اور پالک کو مکس کر دیا ہے، اور 2-3 منٹ ہم نے انہیں سارے مکسچر کو ہم نے اچھی طرح بھون لیا ہے۔ میں اب دوبارہ پھر کہہ رہا ہوں، میتھی آپ نے انوائٹ لازمی کرنی ہے گاجروں میں، اس سے آپ کی خوشبو اچھی آئے گی اور ذائقہ بڑا اچھا آتا ہے، اور جو بھی کھائے گا وہ بس یاد ہی کرے گا کہ دوبارہ پھر یہی ریسیپی میں دوبارہ پھر تیار کروں۔ 2-3 منٹ ہم نے اس کی بھنائی اچھی طرح کر لی ہے میرے بھائی۔ اب ہم اس کو تھوڑا سا پانی ڈالیں گے، انوائٹ کریں گے تھوڑا سا پانی، یہ دیکھ سکتے ہو آدھا گلاس ہم نے پانی ڈالنا ہے، زیادہ نہیں ڈالنا، کیونکہ اس کو اچھی طرح مکس کر کے اب اس کو ہم دم دے دیں گے۔ آدھا گلاس ہم نے اس میں پانی ڈالا، اب اس کو ہم دم دیں گے تقریباً 10-15 منٹ۔ آنچ اس کی ہم تھوڑی سی ہلکی رکھ لیں گے، درمیانی ہو، زیادہ تیز بھی نہ ہو۔ باقی مسالے ہم بعد میں ڈالیں گے۔ گاجریں ہماری اب گل گئی ہیں، پانی بھی ہمارا ریموو ہو گیا ہے، ہلکا سا پانی ہے۔ اب اس میں ہم مسالہ ایڈ کریں گے، جو تھوڑی بہت ہی رہتی ہے کثر پانی کی، وہ اب جب مسالہ بھونیں گے اس میں نکل جائے گی۔ آدھا ٹی سپون ہم اس میں گرم مسالہ ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آدھا ٹی سپون ہم نے پیسا ہوا دھنیا پاؤڈر وہ ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آدھی ٹی سپون ہم اس میں جیرہ ڈالیں گے، دردرا کیا ہوا۔ اب اس کو اچھی طرح ہم بھون لیں گے، مکس کر لیں گے۔ مسالہ میں اینڈ پہ ڈالتا ہوں کیونکہ اس کی خوشبو پھر سبزی میں رہتی ہے۔ سبزی ہو، کوئی ریسیپی ہو، مسالہ آپ اینڈ پہ ڈالنا ہے، کیونکہ اس کی خوشبو ضائع نہیں ہوگی، خوشبو رہے گی۔ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ کیسے اچھی خوشبو آ رہی ہے۔ اب اس کو ہم تقریباً 4-5 منٹ بھون لیں گے۔ آلو گوشت والی جو ہماری ریسیپی ہے ماشاءاللہ مکمل آلریڈی تیار ہو گئی ہے۔ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ پانی وغیرہ مکمل اس کا خشک ہو گیا ہے، اور آئل وغیرہ جو گھی ہے اب اوپر آ گیا ہے۔ جب آئل وغیرہ یا گھی اوپر آنا شروع ہو جائے گا سمجھو کہ ہماری جو ریسیپی ہے تیار ہو گئی ہے۔ اب گارنش کے لیے ہم اس میں سبز دھنیا باریک کٹا ہوا وہ ڈالیں گے، اس کی خوشبو اچھی آتی ہے۔ سبز دھنیا ہے۔ اب ہماری ریسیپی مکمل آلریڈی تیار ہو گئی ہے۔ اگر یہ ریسیپی اگر آپ کو پسند آئے میرے بھائی تو ہمارا چینل ملک فاروق کو لازمی سبسکرائب کر دینا، اور بیل کے جو گھنٹی ہے اس کو آل کر دینا، اور لائک بھی ضرور کرنا، اور کمنٹ بھی لازمی کرنا کہ جو ہماری ریسیپی وہ کیسی آپ کو لگی۔ لازمی ہمیں سپورٹ کیا کرو میرے بھائی، اور سبسکرائب لازمی کیا کرو، کیونکہ آپ کی وجہ سے ہمارا حوصلہ بڑھتا ہے۔ اب یہ ریسیپی ہماری آلریڈی تیار ہو گئی ہے۔ اب ہم کل پھر حاضر ہوں گے، اب تک ہمیں دیجیے اجازت، ہم کل اور نئی ریسیپی لے کے آئیں گے آپ کے لیے۔ اللہ حافظ۔